बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम देखने सुनने वालों को एहसानुल्लाह की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। आज आप देख रहे हैं जी मेरा यूट्यूब चैनल एहसान गोट फार्म। आज इंशाल्लाह मैं आज की इस वीडियो के अंदर आपको जो चीज़ बताने वाला हूँ, बकरियों के हवाले से एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करूँगा। उसके अलावा लास्ट के ऊपर जी आपको दिखाएँगे अपने मूंगी के खेत और उन खेतों के अंदर मूंगी की हाइट क्या है, मूंगी का जो मिस्सा होता है उसके क्या क्या फ़ायदे होते हैं और किस तरह से आपको मिलेगा, ये सारा कुछ लास्ट में देखेगा। तो अभी जी आपको मैं ये चीज़ बताने वाला हूँ कि मैंने YouTube के ऊपर ना एक वीडियो देखी। वीडियो के अंदर वो बताने वाले जो साहब थे वो ये चीज़ बता रहे थे कि जो लोग चराई करवाते हैं ना, बकरियों को सफ़र करना पड़ता है और उसमें उनकी काफ़ी एनर्जी वेस्ट हो जाती है। अगर कहीं पे जाके उनको कोई खुराक मिल जाती है ना सर, तो उसमें क्या होता है उसका उनको पूरा फ़ायदा नहीं होता, एनर्जी सारी वेस्ट हो जाती है रास्ते में। तो ये बिल्कुल ना अजीब सा सवाल मुझे अच्छा नहीं लगा। क्यों कि जब से बकरी इस दुनिया में आई है तब से लेके आज तक सर बकरी पैदल सफ़र करती है और बड़ी खुश होकर करती है। अंबिया कराम ने बकरियां चराई और बकरी की जो इसके घुटी आई है ना, वो कहते हैं इसकी जो बुनियाद है उसके अंदर चराई लाजमी है। आज अगर अंग्रेज़ भी इस फार्मिंग को कर रहे हैं तो वो भी कहते हैं कि जो बेहतरीन काम है वो क्या है जी, इसकी चराई है, इसको चराया करें। और आज बकरियों को कितना सफ़र आज के दौर के अंदर, वो कहते हैं जी वो तो पुराना दौर था जी, वो तो गया। आज के दौर के अंदर ये ऐसा नहीं होना चाहिए भाई, आज भी ऐसा हो रहा है। देखें यहाँ से बिम्बर, आज़ाद कश्मीर, कोटली, यहाँ से बकरवाल जिनके पास 500-500, 400-400, हज़ार के वो रेवड़ होते हैं, यहाँ से लेके निकलते हैं कहाँ के लिए, ये एक स्कर्दू बल्तिस्तान जाते हैं। दियोसाई एक इलाका है, वहाँ तक जाने का इत्तेफाक हुआ है हमारे एक भाई को, अकील भाई। तो मैं उनकी वीडियो का डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप वहाँ पे देख सकते हैं कि बकरियों को कितनी मेहनत करनी पड़ती है। सर बकरियाँ भी हैं, वो ख़ुद भी हैं, उनके जानवर भी हैं, उनके राशन भी हैं, उनके बच्चे भी हैं, सब कुछ पैदल सफ़र करते हैं। कितने सर 3 महीने का लगातार ये सफ़र होता है। यहाँ से आज़ाद कश्मीर से चलते हैं और वहाँ दियोसाई बल्तिस्तान का एरिया, वहाँ तक पैदल ही जाते हैं। तो जानवर चरते भी जाते हैं और हमारे जानवरों से वो कहीं जानवर तकड़े हैं और बेहतर हैं। तो इसलिए वो इंसान भी हमसे ताकत में बेहतर है। हमें बात करते हुए यहाँ पे सांस फूल जाती है और वो लगातार 8-10 घंटे की चढ़ाइयाँ चढ़ते हैं, उनका सांस नहीं फूलता। तो इसका मतलब है ना, चलने में सेहतमंदी होती है। ये दूर की बात नहीं कर रहा, इसी 8 दिन पहले की बात कर रहा हूँ। अकील भाई हैं हमारे, वो वहाँ से उनके साथ उन्होंने पूरे 3 महीने का सफ़र किया है। किस तरह से वो गुजरे हैं, चैनल के इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको उसका लिंक मिल जाएगा वीडियो का, आप उसको विज़िट कर सकते हैं, आप उसको देख सकते हैं कि किस तरह बकरियां स्ट्रगल करती हैं, किस तरह जाती हैं। तो ये जो बात है ना जी, बकरियों को चराई, जबकि बकरियों की जो बेस है सर वो चराई है। चराई के ऊपर जो जानवर खुश रहता है, हम अल्हम्दुलिल्लाह इन दिनों के अंदर, बल्कि 4 महीने हो गए लगातार इनको कोई चीज़ नहीं दी। तो आइए जी अब आते हैं अपने मूंगी के खेत में। जी व्यूअर, ये है जी मूंगी का खेत है ये, और इसका बनता है जी भूसा, यानी इसका जो जिसको हे भी कहते हैं, मिस्सा भी कहते हैं, इसका वो बनता है और फिर उसको देते हैं जानवरों को। और मूंगी का जो मिस्सा है जी, ये दोनों मौसमों में चलता है, चाहे गर्मी हो या सर्दी हो, जानवरों के लिए ये ठीक होता है। ये नहीं है कि बहुत ज़्यादा गर्म है, गर्मियों में हम दे नहीं सकते। तो यहाँ पे आप देखें, इसको अभी फल लग चुका है, तो कद इसका आप देखें, हाइट देखें पौधे की, और इसके अंदर तकरीबन 6ठा हिस्सा जो है ना ये बीज रह जाता है। कुछ पक जाता है, कुछ फली होती है, और ये कुछ इसके फूल होते हैं। जो पहले फली पक गई है, यहाँ पे देखें ये फली पकी हुई है, दूसरी पक रही है, और जो अभी निकल रहे हैं ये रह जाता है इसी में। और इसके भूसे में जो मूंगी का भूसा होता है, इसका जो दाना होता है, ये तकरीबन 6ठा हिस्सा जो दाना है वो इस मिस्से के अंदर मौजूद होता है, इसलिए ये ताकतवर होता है। मूंगी के अंदर दाना भी होता है। आप ख़ुद अंदाज़ा लगाएं जी, अगर आप इस चीज़ को समझते हैं। यहाँ पे देखें ये फलियाँ इसकी पकी हुई हैं, अभी दूसरी ये पकने वाली हैं। जैसे ये पक जाएंगी और वो पक जाएंगी और इसकी हो जाएगी कटाई। ये जो अभी इसके आपको फूल नज़र आ रहे हैं, ये फली होती है, दाना इसके अंदर होता है इस साइज़ की हो जाती है, और ये रह जाती है कच्ची इसी के अंदर, और ये दाना भी होता है। इसीलिए कहते हैं कि जो मूंगी का मिस्सा है ये होता है जी पावरफुल। तो यहाँ पे 5 एकड़ का ये प्लाट है, ये मूंगी हमारे पास मौजूद है।
اور اس کا ابھی ہم بنائیں گے، اس کی کٹائی کریں گے، پھر اس کا بنائیں گے بھوسا۔ اور جن دوستوں کو مونگی کا مسا چاہیے سردیوں کے مہینوں کے لیے، تو یہ اگلے مہینے آپ کو اگست کے اینڈ میں یہ آپ کو ملے گا۔ تو اس کی جس کو چاہیے وہ کمنٹ میں بتا دے کہ مجھے مونگی کا مسا چاہیے۔ تو جیسے یہ مارکیٹ میں آتا ہے تو انشاءاللہ اس کا ریٹ بھی آپ کے ساتھ طے کریں گے کہ یہ اس کا ریٹ ہو گیا۔ باقی جتنی بھی مارکیٹ کے اندر آپ کو مسا بھوسا مل رہا ہے، انشاءاللہ اس سے 5 روپے آپ کو رعایت دیں گے، کیونکہ یہاں پہ ہمارا اپنے پاس ہے۔ اور اپنے جو میرے چینل کے جو سبسکرائبر ہیں، جو اپنے میرے ویور ہیں میرے چینل کے اوپر، انشاءاللہ مارکیٹ سے آپ کو 5 روپے رعایت فی من آپ کو یہ بھوسا ملے گا انشاءاللہ۔ تو جلدی سے اپنا آرڈر بک کروا دیں، جتنا آپ کو چاہیے اپنے بکری کے حساب سے۔ ڈیلی آپ لگا لیں 1 کلو آپ کی بکری اس کو کھائے گی، 1 کلو آپ کی بکری کھائے گی، تو آپ کو مہینہ ڈالنا ہے، 2 مہینے ڈالنا ہے۔ نومبر، دسمبر، جنوری اور فروری، یہ 4 مہینوں کے لیے چاہیے۔ اس میں گوارے کا مسا بھی مکس کریں اور اس کے اندر مونگی کا بھی کریں۔ آپ کے ایریے میں اگر مونگ پھلی ہے تو اس کا بھی مکس کر لیں، اس میں توڑی بھی مکس کر سکتے ہیں، گندم کا بھوسا بھی کر سکتے ہیں، چنے کا مسا بھوسا وہ بھی آپ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کو چنے کا مسا چاہیے تو بھی آپ رابطہ کریں، آپ کو گوارے کا چاہیے تو بھی آپ رابطہ کریں، مونگی کا چاہیے تو بھی آپ رابطہ کریں۔ انشاءاللہ آل ورائٹی ہمارے پاس اویلیبل ہے، موجود ہے، اور انشاءاللہ آپ کو آل پاکستان کارگو کی سہولت بھی دی جائے گی۔ تو جن دوستوں کو نیڈ ہے، مسا چاہیے بکریوں کے لیے، کسی بھی جانور کے لیے، آپ بچھڑے پال رہے ہیں، آپ کٹے پال رہے ہیں، جس جانور کے لیے بھی آپ کو یہ خشک راشن چاہیے، آپ رابطہ کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ نہایت اور آسان قیمتوں کے اوپر آپ کو دیا جائے گا۔ لیکن ایک بات ہے، پیمنٹ آن لائن ہوگی اور ایڈوانس ہوگی، ادھار والا کوئی چکر نہیں ہے، نہ ادھار کسی کو کرواتے ہیں اور نہ دھار کرتے ہیں۔ پیمنٹ آن لائن ہوگی اور 72 گھنٹوں کے اندر انشاءاللہ ہم آپ کو ڈلیوری دینے کے پابند ہوں گے۔ تو جی دوستو، آج صرف اس ویڈیو کے اندر آپ کو 2 ہی چیزیں میں نے دکھانی تھی۔ ایک تو بکری کی انرجی ویسٹ نہیں ہوتی، بلکہ بکری کے لیے وہ صحت مندی کی نشانی ہے۔ انسان کے لیے بھی صحت مندی ہے چلنا، یہ انرجی ویسٹ نہیں ہوتی۔ باقی اس کے علاوہ جو چیز میں نے آپ کو یہاں پہ بتا دی ہے، مسا وغیرہ، اگر آپ وہ لینا چاہتے ہوں تو رابطہ کر لیں۔ ویڈیو کے اندر بھی نمبر ہے اور اس کی ڈسکرپشن کے اندر بھی۔ اگر آپ مستقل طور پہ ہمارے کسٹمر بننا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کی ڈسکرپشن کے اندر ایک لنک ہے، آپ اس کو جوائن کر کے واٹس ایپ کے گروپ میں آ جائیں۔ تو انشاءاللہ آپ کو ہر معلومات، خاص کر کے یہ گروپ ہم نے بنایا ہے جو نیو گوٹ فارمر کا کام کر رہے ہیں، بکریاں پالنے کا کام کر رہے ہیں، جو بکری پال حضرات ہیں، جن کو ابھی تک سمجھ نہیں ہے، بس یوٹیوبروں کے ہتھے چڑھے ہوئے ہیں، ان بیچاروں کو سمجھ نہیں وہ لگنے دے رہے، تو آپ وہاں سے آئیں، بکری کا جو خرچ ہے نا جی، اس کو 0 کر لیں، اس کو تھوڑا سا کم کر لیں، پھر انشاءاللہ منافع ہی منافع ہے۔ اور ایک بات بتا دوں آپ کو، چرواہا جو ہوتا ہے وہ کبھی لاس میں نہیں گیا۔ اگر آپ مہنگے انڈے ڈالتے رہے نا، تو کیا اس کو کہتے ہیں سٹال فیڈنگ، اگر آپ یہ کرتے رہے نا تو ممکن ہے آپ کو لاس ہو جائے۔ تو پھر آپ ہر 5 بندوں کو کہیں گے بھائی یہ کام نہیں کرنا چاہیے، گوٹ فارمنگ نہیں کرنی چاہیے۔ تو دوستو اس لیے وہاں سے نکلیں، دیسی طریقے میں آئیں۔ دیسی طریقہ کل بھی کامیاب تھا، آج بھی کامیاب ہے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ نگہبان، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔